अस्सलाम वालेकुम। मैं आई हूँ अपने नावल तेरे इश्क में किस्त है 34 और मैं हूँ आपकी राइटर नूर आसिफ। सबसे पहले हमेशा की तरह बोलूँगी कि चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। उसके अलावा आप सबसे रिक्वेस्ट है और जो मुझे सुन रहे हैं वॉइस ओवर सुन रहे हैं कि प्लीज़ मुझे मेरे फेसबुक पेज पे फॉलो करें, मुझे मेरे एफबी ग्रुप पे फॉलो करें और उसके अलावा मुझे बताते रहें कि आपको नावल कैसा लग रहा, आज की एपिसोड कैसी लगी। और आपको मुझे पता था सब बहुत ज़्यादा इंतज़ार कर रहे हैं एपिसोड का, लेकिन एपिसोड थोड़ी लेट हो गई। सम टाइम सुबह के टाइम तैयार हो जाती है, सम टाइम 5 o'clock के बाद हो जाती है, सम टाइम रात को हो जाती है। खैर जैसे ही एपिसोड तैयार होती है मेरी पूरी कोशिश होती है कि मैं जल्द से जल्द वो एपिसोड अपलोड कर दूँ। तो चलते हैं हम अपने आज के नावल की तरफ इस दुआ के साथ, जहाँ रहें हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और दूसरों के चेहरों पर भी मुस्कुराहटें बखेरते रहें। तेरे इश्क में एपिसोड 34 और तहरीर नूर आसिफ। निकाह से वापसी पर गाड़ी में गहरी खामोशी छाई हुई थी। अरमान खान लब भींचे संजीदा चेहरा लिए खामोशी से ड्राइव कर रहा था। नैना स्पार्ट चेहरा लिए रूठी रूठी सी बैठी थी। आज पहली दफ़ा नैना के अंदाज में गुस्से से ज़्यादा अरमान के लिए नाराज़गी थी। नैना को यूं ईशल के सामने अरमान का चिल्लाना बहुत बुरा लगा था। उसे कहीं ज़्यादा अरमान और ईशल का हाथों में हाथ डालना बुरा लगा था। नैना को समझ नहीं आ रहा था उसे क्यों इतना बुरा लग रहा है, उसे वो मंजर क्यों भूल नहीं पा रहा। नैना ने गुस्से से अपना दुपट्टा ठीक किया था जो इससे संभल ही नहीं रहा था। नैना ने वो दुपट्टा शानों से उतार कर गुस्से से झंझलाते हुए अपने पैरों में फेंका, जिस पर अरमान खान ने गुस्से से नैना को घूरा। क्या मिस्टर खान ऐसे क्या घूर रहे हैं, नहीं संभलता मुझसे ये टेंट, नैना ने मुंह बनाते हुए कहा। नैना तमीज़ से दुपट्टा उठाओ और अच्छी तरह खुद पर ओढ़ो, वरना तुम्हें सच में टेंट उड़ाना शुरू कर दूंगा, अरमान खान गुस्से से ऊंची आवाज़ में चिल्लाया। तो नैना ने मुंह बनाते हुए दुपट्टा पाँव से उठाकर दोबारा से ओढ़ा था। तुम धमकी के बगैर नहीं चल सकती नैना, अरमान ने तासब भरी नज़रों से नैना को देखा था। नैना की दुपट्टा ठीक करते हुए एक चुटती सी नज़र अरमान पर पड़ी तो नैना ने शॉक्ड के आलम में अरमान को देखा था। अरमान के कॉलर के साइड पर रेड रेड लिपस्टिक का मार्क था। नैना आंखों में आंसू लिए मुंह खोले बेयकीनी से अरमान के कॉलर को देख रही थी। गाड़ी घर के गेट के अंदर दाखिल हुई तो नैना ने गुस्से से गाड़ी का दरवाज़ा खोलकर उतरते हुए पूरी कुव्वत से दरवाज़ा बंद किया था कि अरमान खान भी हड़बड़ा उठा था। नैना तन फन करती अंदर दाखिल हुई। अरमान खान अपने गुस्से पर काबू पाते हुए नैना के पीछे घर के अंदर दाखिल हुआ, मगर अंदर का मंजर अरमान खान का खून खुलाकर रह गया था। नैना ने अंदर दाखिल होते हुए अपना क्लच जोर से दीवार पर मारा था और अपना दुपट्टा गले से उतारकर ज़मीन पर फेंका और धाड़ से अपने रूम का दरवाज़ा बंद करती हुई अंदर चली गई। अरमान खान ने खून के घूंट पीते हुए गहरा सांस भरते नैना का दुपट्टा उठाकर बाहर सोफे पर रखा था और खामोशी से अपने कमरे में चला गया। नैना कमरे में आकर बेचैनी से टहलने लगी। नैना ने गुस्से से अपनी इयरिंग्स उतार कर ड्रेसिंग पर फेंके थे और अपने बालों को चूड़ी की सूरत में लपेटा था। अपने होंठों पर लगी रेड लिपस्टिक नैना को इंतहाई बुरी लगी थी। नैना ने गुस्से से टिश्यू उठाकर लिपस्टिक रिमूव की। मिस्टर खान के कॉलर पर लिपस्टिक का मार्क था क्या, नैना ने कमरे में टहलते हुए सोचा। हाँ, वो रेड कलर का निशान था, वो लिपस्टिक का ही निशान हो सकता है। और ईशल ने भी तो रेड लिपस्टिक लगाई हुई थी। क्या मिस्टर खान और ईशल में अभी तक कुछ चल रहा है, नैना रूहान सी हुई। अगर कुछ चल रहा है तो तुझे क्या नैना शाह, जो मर्जी करें वो 2 नंबर सरफिरा खान, तुझे क्या नैना शाह, तेरे लिए तो अच्छा ही है, तेरी जान छूट रहेगी उससे। नैना बेचैनी से सोफे पर बैठी थी। तो क्या ईशल और मिस्टर खान के बहुत गहरे ताल्लुकात थे। नैना ये सोचकर फिर से बेचैन होते सोफे से उठ खड़ी हुई थी। मिस्टर खान कौन से दूध के धुले हुए हैं, मुझे वो लिफ्ट में किस कर सकते हैं तो ईशल जैसी बेबाक लड़की के साथ तो यकीनन बहुत गहरे ताल्लुकात रहे होंगे। नैना ने कमरे में पड़ा वॉज उठाकर ज़मीन पर ज़ोर से दे मारा था। नैना ने गुस्से से अरमान के कमरे का रुख किया। नैना अरमान के कमरे में दाखिल हुई थी। अरमान वॉशरूम में शावर ले रहा था। अरमान की शर्ट बेड पर पड़ी थी। नैना ने वो शर्ट उठाकर
कॉलर देखा, वो वाकई में लिपस्टिक का निशान था। दिल में एक मुहिम सी उम्मीद थी, शायद उसकी गलत फहमी हो, वो किसी और चीज़ का निशान हो, मगर वो वाकई में लिपस्टिक का निशान था। अरमान वॉशरूम से शावर लेकर निकला। अरमान खान इस वक्त हाफ टी शर्ट और ब्लैक ट्राउज़र में मलबूस था। बाल हल्के हल्के गीले माथे पर बिखरे थे, जिन्हें वो टॉवल से खुश कर रहा था। अरमान टॉवल बेड पर उछालते हुए हैरानगी से नैना की तरफ बढ़ा, जो शर्ट हाथ में लिए भीगी आंखों में शरारे लिए उसकी तरफ देख रही थी। क्या हुआ है नैना, और ये शर्ट पकड़े क्या कर रही हो? अरमान खान ने नैना के पास आकर अचंभे से पूछा। नैना ने गुस्से से वो शर्ट अरमान के मुंह पर दे मारी थी। ये क्या बेहूदगी है नैना, अरमान सुर्ख चेहरे के साथ चिल्लाया। मैं तुम्हारी बदतमीजियाँ कब से देख रहा हूँ और बर्दाश्त भी कर रहा हूँ, मगर अपनी लिमिट्स मत क्रॉस करो। अरमान ने नैना के चेहरे पर गहरी नज़र डालते संजीदगी से कहा, मगर आवाज़ काफ़ी सर्द थी। ओह अच्छा, ये बेहूदगी है आपके नज़दीक? मैंने आपकी शर्ट फेंकी तो ये बेहूदगी हो गई, और जो आपने किया उसको क्या कहेंगे आप? नैना अरमान खान के मज़ीद करीब होती उसकी आंखों में देखते हुए चिल्लाई। नैना आवाज़ नीचे समझ आई। अरमान खान ने नैना को कलाई से पकड़कर खुद के करीब करते हुए सर्द आवाज़ में कहते हुए उसकी कलाई पर अपनी गिरफ्त सख्त की। नैना ने झटके से भीगी आंखों समेत अपनी कलाई छुड़वाई थी, और वो शर्ट पकड़कर वो लिपस्टिक का निशान अरमान खान की आंखों के सामने किया। क्या है ये? नैना ने भीगी आंखों से पूछा। अब की बार अपनी आवाज़ नीचे रखी थी, मगर आंखों में गुस्सा और शिकवा हनोज बरकरार था। क्या है, क्या मतलब? नैना ये शर्ट है, और तुम आधी रात को मेरे कमरे में आकर मुझसे ये पूछ रही हो कि ये क्या है? लगता है तुम्हारे दिमाग के अलावा तुम्हारी आंखों ने भी काम करना बंद कर दिया है, अरमान ने तंजिया अंदाज में कहते हुए वो शर्ट बेड पर उछाली थी। ओह अच्छा, मेरा दिमाग काम नहीं करता, मगर आपके तो क्या ही कहने। आपका दिमाग तो हर जगह चलता है, और लड़कियों को देख कर तो ये सर पर दौड़ने लग जाता है ना? नैना ने तंजिया मुस्कुराते हुए अरमान की आंखों में देखा। अब दोनों एक दूसरे को काट खाने वाली नज़रों से घूर रहे थे। तुम चाहती क्या हो नैना? मुझसे खुलकर कहो, पहेलियाँ मत भिजवाओ। मेरा दिमाग आगे ही बहुत गर्म है, इसे प्लीज़ और गर्म ना करो, वरना मैं अपना गुस्सा, अपनी सारी गर्मी तुम पर उतार दूंगा, और फिर तुमसे कोई बात नहीं कि तुम अपने शौहर को रेपिस्ट भी कह दो, क्योंकि एक शौहर की मोहब्बत और उसके जायज़ तकाजे को तुम बड़े धड़ल्ले से हवस कह सकती हो। अगर मैंने तुमसे अपना जायज़ हक ले लिया तो मुझे यकीनन रेपिस्ट से कम का दर्जा नहीं दोगी। अरमान ने तंज किया तो नैना भड़क उठी थी। ये हवस मुझे ही देखकर नहीं जागती, दूसरी लड़कियों को देखकर भी आपके अंदर जागती है। तभी तो ईशल ने आपको किस की। नैना आंखों में आंसू लिए बोली थी। अरमान को गुस्से में देखकर उसकी धमकी सुनकर खुद पर काबू पाते हुए आराम से बोली थी, वरना दिल तो नैना का दिल तो कर रहा था अरमान की जान ले ले इस वक्त। अरमान खान ने ना समझी से नैना को देखा था। नैना ने बेड से शर्ट उठाकर लिपस्टिक का निशान दोबारा से अरमान को दिखाया। अरमान ने शर्ट हाथ में पकड़कर इस निशान को देखा तो अरमान को याद आया कि ईशल जब उसके गले लगी थी तो ईशल ने यकीनन उसके कॉलर पर किस की होगी। अरमान तब इतने गुस्से में था, उसे इस बात का एहसास नहीं हुआ था। मुझे नहीं पता कि ये कहाँ से आया, और अगर ईशल ने मुझे किस की या फिर मैंने उसे किस की तो तुम्हें क्या फ़र्क पड़ता है? मैं कुछ भी करता फिरूं। तुम तो आधी रात को मुझसे ऐसे सवाल कर रही हो जैसे तुम एक बहुत मोहब्बत करने वाली बीवी हो। ये मत भूलो कि तुम आज भी खुद को नैना शाह कहलवाना पसंद करती हो। तुम्हें तो इस सबसे फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए, अरमान ने नैना की आंखों में देखते हुए कहा। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मैं खुद को अभी भी नैना शाह कहलवाना ही पसंद करती हूँ। मेरी बला से आप कुछ भी करते फिरें, वो ईश्वर से या फिर किसी भी लड़की से, भले आप उनसे शादी कर लें, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, नैना ने अरमान की आंखों में देखते हुए कहा। बिल्कुल ऐसे ही करूँगा। इनफैक्ट ईशन मेरी दूसरी बीवी बनने को तैयार है। अब तुमने खुद ही मुझे इजाज़त दे दी है तो मैं जल्द ही उसे अपनी बीवी बना लूँगा। चलो अच्छा है तुम्हें एतराज़ नहीं, वरना मैंने तो आज उसे मना कर दिया था कि कहीं मेरी पहली बीवी को एतराज़ ना हो। अरमान अपनी मुस्कुराहट छुपाता हुआ नैना के बेयकीन चेहरे को देखकर बोला था। अरमान की बात सुनकर नैना के चेहरे पर कई रंग आए थे। हैज़ल ग्रे आंखें ज़रूरत से ज़्यादा खुल गई थीं। आंखों में आंसू छलकने को बेताब थे।
नैना कुछ पल भीगती आंखों से अरमान को देखती रही और फिर खामोशी से दरवाज़ा खोलकर बाहर चली गई थी। नैना के जाने के बाद अरमान खुलकर हंसा था। वो अपनी बीवी के एक्सप्रेशन और उसकी बात पर से समझ गया था कि उसे ये निशान कुछ ज़्यादा पसंद नहीं आया, और उसकी भीगी आंखें और बेचैन चेहरा चीख चीख कर कह रहा था कि वो जल रही है। अरमान ने मुस्कुराते हुए आईने के आगे अपने बालों को हाथों से संवारा था। नैना का जलन ज़दा चेहरा अरमान को ढेरों सुकून दे गया था, यानी कि मिसेस खानज़ादा के दिल में मिस्टर खानज़ादा की मोहब्बत का दिया जल उठा है। अरमान तमानियत से मुस्कुराता बेड की तरफ बढ़ा ही था जब नैना धार से दरवाज़ा खोलकर दोबारा से अंदर दाखिल हुई। अरमान अपनी मुस्कुराहट पर काबू पाते नैना की तरफ बढ़ा था। अब क्या हुआ है? अरमान खान नैना के खूबसूरत चेहरे और उसकी भीगी पलकों को गहरी नज़रों से देखता हुआ बोला, आप सच में ईशा से शादी करने वाले हैं? नैना ने लरसती लबों से बामुश्किल सवाल किया। नहीं, मैंने ऐसा कब कहा कि मैं शादी करने वाला हूँ, बल्कि मैंने तो मना कर दिया था। तुमने खुद अभी अभी मुझे इजाज़त दी है कि मैं दूसरी शादी कर सकता हूँ। अरमान अपनी मुस्कुराहट जब्त करता संजीदगी से बोला, ठीक है, आप ईशा से शादी कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको मुझे तलाक देना पड़ेगी। नैना के तलाक के मुतालबे पर अरमान खान की आंखों में सुर्खी उतरी थी। बकवास बंद करो नैना, मैंने तुमसे पहले भी कहा था कि ये फजूल लफ्ज़ मेरे सामने मत लेना। मैं चाहे एक शादी करूं या फिर 4 शादियां, एक बात अपने जहन में अच्छी तरह बिठा लो कि मैं तुम्हें कभी नहीं छोड़ूंगा। तुम्हें मुझसे कभी रिहाई नहीं मिल सकती, कभी भी नहीं। अरमान नैना की आंखों में देखता हुआ गर्राया था। यानी कि मुझे छोड़ेंगे भी नहीं और अपनी गर्लफ्रेंड से ताल्लुक़ भी रखेंगे, इन्हें किस भी करेंगे? नैना की आंखों में नमी तैरने लगी थी। नैना को वाकई में अरमान के कॉलर पे लिपस्टिक के निशान ने बहुत तकलीफ़ पहुंचाई थी, और अरमान खान के मुंह से शादी का सुनकर तो नैना को अपनी जान निकलती हुई महसूस हुई थी। अरमान ने नैना की कमर में हाथ डालते हुए उसे खुद के करीब किया था। मैं हवस का मारा हो सकता हूँ, मगर इतना भी नहीं कि किसी भी लड़की को देखकर जगह और मौके का ख्याल किए बगैर उसे किस कर दूँ। आज तक बेख्तियारी में जिस लड़की के होंठों को किस की थी वो एक ही है, उसके अलावा कोई ऐसा नहीं जिसे देखकर अरमान खानज़ादा सारी दुनिया को भूल जाए और ख़ुद पर कंट्रोल ना कर सके। अगर वो कोई है तो वो सिर्फ अरमान की नैना है। आज तक किसी लड़की ने मेरे दिल की धड़कनें नहीं बढ़ाई। अगर किसी ने बढ़ाई है तो वो सिर्फ तुम हो। मुझे पागल करने वाली सिर्फ तुम हो, जिसे देखकर मेरा खुद पर कंट्रोल नहीं रहता, वो सिर्फ तुम हो। मैंने तुम्हें लिफ्ट में किस की थी तुम्हारी रजामंदी के बगैर, क्योंकि तुम्हारे सुर्ख होंठों ने उस दिन मेरी जान निकाल दी थी। मैं पागल हुआ था जैसे आज हो रहा हूँ, पागल, दीवाना, प्यासा। इन होंठों के अलावा कभी किसी के होंठों ने मुझे अट्रैक्ट नहीं किया। अरमान नैना के चेहरे पर अपनी गर्म सांसों की भाप छोड़ते हुए गंभीरता आवाज़ में बोलते हुए नैना को लाल कर चुका था। नैना अपनी लरजती पलकें झुकाए हुए अपने दिल की धड़कनों पर काबू पाने की कोशिश करने लगी, जो इंतहाई तेज़ी से बढ़ते हुए से हार्ट अटैक से ही दो चार करने वाली थी। वो सबके सामने मुझसे गले मिली थी। शायद उस दौरान ये लिपस्टिक का निशान पड़ा, मुझे नहीं पता नैना, लेकिन एक बात याद रखना, चाहे कुछ भी हो जाए, मैं इन होंठों के अलावा कभी किसी के होंठों को नहीं छूऊंगा, क्योंकि अरमान खानज़ादा नैना के होंठों का दीवाना है। जिसे नैना ने खुद को अरमान खानज़ादा के सपुर्द किया, उसे तुम्हें मेरी शिद्दतों से पता चल जाएगा। अरमान कितना दीवाना, कितना पागल है इन होंठों के लिए। अरमान खान ने नैना की घनी झुकी लरसती पलकों पर अपने लब रखे थे। ईशल आपसे शादी करना चाहती है। नैना अभी भी बेचैन थी। आज के बाद मेरा कोई ताल्लुक़ नहीं ईशल से, वो मैं उसी दिन ही ख़त्म कर चुका था जब मुझे अदराक हुआ कि मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ, इश्क करता हूँ। अरमान ने कहते हुए नैना के माथे पर अपने दहकते हुए लब रखे थे। और कुछ या आज के लिए इतना ही काफ़ी है, या फिर मेरी बाकी गर्लफ्रेंड्स का भी हिसाब किताब चाहिए? अरमान नैना से अलग होता उसकी झुकी नज़रों को देखते हुए शरारती लहजे में बोला था। आपकी ईशल के अलावा भी गर्लफ्रेंड्स थी मिस्टर खान? नैना ने आंखें फैलाकर बेयकीनी से देखा था। अरमान खान ने नैना के अंदाज और उसकी बात पर कहका लगाया था। बीवी को हस्बैंड के एक अफेयर का पता चल जाए तो बीवी सारी उम्र शोहर को कटहरे में खड़ा रखती है। मुझे लगता है
میرا حال بھی کچھ ایسے ہی ہونے والا ہے، ارمان نے نینا کو گہری نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا۔ نہیں تو میں بس ویسے ہی، نینا جھینپتے ہوئے بولی۔ اب کیا ارادے ہیں مسز خانزادہ؟ کیوں میرے ضبط کو آزما رہی ہیں؟ ارمان خان نے نینا کی کمر میں ہاتھ ڈالے، پھر اس سے اسے خود کے قریب کیا تھا۔ نینا نے نظریں اٹھا کر سوالیہ نظروں سے ارمان خان کو دیکھا۔ رات ہے، تنہائی ہے، محبوب ہے، تو ایک پاگل دیوانہ شوہر تو بہکے گا ہی۔ کیوں مجھے اپنے حسن اور اداؤں سے بہکا رہی ہو مسز خانزادہ؟ ارمان نے جھک کر نینا کے گال پر اپنے لب رکھے تھے۔ یا پھر میرے ضبط کو دیکھنا چاہتی ہو تو میں تمہیں بتاتا ہوں، ارمان خان زادہ نینا کے معاملے میں بہت بے اختیار ہے، اس کے لیے دیوانہ ہے، اس کے لیے پاگل ہے، بے قرار ہے۔ تمہارے بغیر ساری ساری رات تڑپتا ہوں، کیسے رہتا ہوں تمہارے بن یہ میں ہی جانتا ہوں۔ اس لیے مجھے مجبور مت کرو کہ میں اپنی ساری تڑپ، ساری جنونیت تم پر نچھاور کر دوں۔ ارمان خان نے مخمور گھمبیرتا سرگوشی نما آواز میں بولتے ہوئے نینا کے کان کی لو کو چومتے ہوئے اسے خود میں بھینچا تھا اور اس کے کندھے پر اپنے لب رکھے۔ ارمان خان نینا کو دیوار کے ساتھ لگاتے ہوئے بے اختیاری میں نینا کی گردن پر جھکتا رہا، دیوانوں کی طرح اپنے دہکتے ہوئے لمس کی جا بجا شدتیں نچھاور کرنے لگا۔ ارمان کافی جنونی انداز میں نینا پر اپنی شدتیں نچھاور کرتے ہوئے اس کی جان نکال رہا تھا۔ نینا کو ارمان کا لمس دہکتے ہوئے کوئلے سے بھی زیادہ دہکتا محسوس ہو رہا تھا۔ نینا کا پورا بدن کانپنے لگا تھا۔ نینا سے ارمان کی شدتیں برداشت نہیں ہو رہی تھیں۔ ارمان نینا کی گردن پر جھکے اس کی سانسوں کی روانگی کو بڑھاتے ہوئے اس میں ہلچل مچا چکا تھا۔ نینا ارمان خان کی شدتوں پر بحال ہوتی، کانپتی ہوئی ارمان خان کو دونوں ہاتھوں سے دھکا دیتے ہوئے جلدی سے روم کا دروازہ کھول کر باہر نکل گئی۔ ارمان خان سرخ آنکھوں سے خود پر قابو پاتا ہوا گہرے سانس بھرتا صوفے پر بیٹھ کر اپنی بے ترتیب سانسوں کو قابو کرتے ہوئے اپنی بے چینی اور تڑپ کو کنٹرول کرنے لگا، مگر ارمان خان کا خود پر کنٹرول ختم ہو رہا تھا۔ آج وہ اتنی حسین لگ رہی تھی اور اس کے ذرا سے پاس آنے پر ارمان کی تڑپ آسمان تک جا پہنچی تھی۔ ارمان خان نے سائڈ ٹیبل سے گاڑی کی چابی اٹھائے، اپنے قدم باہر کی جانب بڑھائے تھے۔ وہ مزید نینا کے ساتھ ایک چھت کے نیچے ایک گھر میں رہتا تو یقیناً ارمان کی شدتوں سے نینا کو بہت تکلیف پہنچتی۔ جذبات عروج پر تھے، انداز جنون کی کیفیت لیے ہوئے تھا۔ ایسے میں نینا کی مزاحمت ارمان کو پاگل کر دیتی اور وہ نینا کو تکلیف نہیں دے سکتا تھا۔ اس وقت نینا سے دور جانا ہی ٹھیک تھا۔ نینا کمرے میں آ کر کافی دیر تک اپنی دھڑکنوں پر قابو پاتی رہی تھی۔ نینا نے آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر اپنی ہتھیلیاں اپنے گالوں پر رکھی تھیں جو کہ سرخ اناری ہو رہے تھے۔ نینا کی اپنی چمکتی ہوئی سفید گردن پر نظر پڑی جہاں ارمان کی شدتوں کے نشان واضح تھے۔ نینا نے شرمیلی مسکراہٹ کے ساتھ اپنی نظریں جھکا لی تھیں۔ ارمان کی باتیں یاد کر کے نینا کے چہرے پر پھیلا تبسم گہرا ہوتا جا رہا تھا۔ نینا دل ایک نئے انداز میں دھڑک رہا تھا۔ نینا نے نظریں اٹھا کر آئینے میں دیکھا، وہ بے شک بہت خوبصورت تھی۔ اسے اس بات کا احساس بھی تھا، اس کی خوبصورتی کا اسے بہت سے لوگوں نے احساس کروایا تھا۔ اس کی فرینڈز، اس کے کالج اور یونیورسٹی میں پڑھنے والے لڑکے جو ہمیشہ اس کی خوبصورتی سے متاثر ہو کے اس کی طرف بڑھتے، مگر نینا کو آج لگ رہا تھا وہ واقعی میں بہت خوبصورت ہے، بہت خوبصورت۔ ارمان کی باتیں، اس کی محبت، اس کا لمس اسے مغرور بنا رہا تھا۔ اسے ارمان کی محبت پر ناز ہو رہا تھا۔ نینا کے چہرے پر ایک دفعہ پھر سے شرمیلی مسکراہٹ دوڑ گئی تھی۔ دل کی دھڑکنوں نے پھر سے ادم مچایا تھا۔ نینا نے گہرا سانس لیتے ہوئے اپنے دل پر ہاتھ رکھا تھا۔ نینا صبح یونیورسٹی جانے کے لیے تیار اپنے روم سے نکل کر ڈائننگ روم میں آئی تھی جہاں گل بانو ناشتہ ٹیبل پر لگا رہی تھی۔ گل بانو، مسٹر خان کہاں ہیں؟ نینا نے سامنے وال کلاک پر نظر دوڑاتے ہوئے گل بانو سے پوچھا تھا۔ پتہ نہیں بی بی جی، وہ ابھی تک کمرے سے باہر نہیں آئے، گل بانو نے ٹیبل سجاتے ہوئے جواب دیا۔ آج میرا بہت اہم لیکچر ہے۔ مسٹر خان ابھی تک کمرے میں کیا کر رہے ہیں؟ نینا گھڑی دیکھتی ہوئی جھنجھلائی تھی۔ تھوڑی دیر انتظار کرنے کے بعد نینا نے ارمان کے کمرے کا رخ کیا تھا۔
نैना نے دروازہ نوک ہی کیا تھا کہ ارمان خان زادہ نے اسی پل دروازہ کھولا۔ ارمان خان کو بلیو جینز پر وائٹ بلو لائننگ شرٹ پہنے خوشبوؤں میں بسا نک سک سے تیار دیکھ کر نینا کا دل تیزی سے دھڑکا تھا۔ ارمان خان نے آبرو اچکائے سوالیہ نظروں سے نینا کو دیکھا جو کنفیوز سی گلابی چہرہ لیے اس کے سامنے کھڑی تھی۔ مسٹر خان وہ مم میرا مطلب ہے کہ میرا اہم لیکچر ہے آج، نینا جھکی لرزتی پلکوں کے ساتھ بولی۔ ارمان خان نے گہری نظر نینا پر ڈالی تھی جو بلو جینز پر سمپل فروزی رنگ کی لانگ شرٹ پہنے ہوئی تھی، ساتھ ہی ہم رنگ دوپٹہ گلے میں ڈالا ہوا تھا۔ آدھے بالوں کو کیچر میں مقید کر کے باقی بال کھلے چھوڑ رکھے تھے، ہونٹوں پر شائننگ لپ گلوز لگائے سیدھا ارمان کے دل میں اتر رہی تھی، چہرے پر شرم و حیا کے رنگ بکھرے ہوئے تھے۔ ارمان جانتا تھا وہ رات کا یاد کر کے نروس ہو رہی ہے۔ چلو میں تمہیں ڈراپ کر دیتا ہوں۔ ارمان نے اس کے دلکش مہکتے وجود سے نظریں چراتے ہوئے اپنے قدم آگے کی جانب بڑھائے۔ مسٹر خان ناشتہ تو کر لیں، بالکل ریڈی ہے۔ نینا ارمان کے ہم قدم ہوئی۔ کوئی بات نہیں نینا، میں ناشتہ آفس میں کر لوں گا، تمہارا لیکچر مس نہ ہو جائے۔ ارمان نرمی سے بولتے ہوئے دروازے کی طرف بڑھنے لگا، دروازے پر رک کر گہری نظروں سے نینا کو دیکھ رہا تھا اور اس کے گلے سے دوپٹہ اتار کر اس کی شانوں پر اچھی طرح پھیلایا تھا۔ اب چلو، ارمان نے کہتے ہوئے اپنے قدم باہر کی جانب بڑھائے تھے۔ ارمان آنکھوں پر گلاسز لگائے سنجیدگی سے ڈرائیو کر رہا تھا، گاڑی میں لائٹ سا میوزک چل رہا تھا۔ مسٹر خان، نینا کے پکارنے پر وہ اس کی طرف متوجہ ہوا۔ مجھے کچھ بکس لینی ہیں، میں واپسی پر رحیم خان کے ساتھ جا کر لے لوں گی، نینا نے ارمان کو دیکھتے ہوئے کہا۔ لے لینا، میں نے تمہارے اکاؤنٹ میں اماؤنٹ ٹرانسفر کروا دی ہے، اپنا کریڈٹ کارڈ یوز کر لینا۔ اس کے علاوہ تم کسی کی مدد کرنا چاہتی ہو تو وہ بھی کر سکتی ہو، تمہارا کریڈٹ کارڈ اب کبھی بھی زیرو بیلنس نہیں ہوگا۔ آخر میں ارمان کا لہجہ شرارتی ہوا تھا۔ یعنی کہ آپ مجھے سوشل سروس کا کہہ رہے ہیں؟ کیا فائدہ، آپ کا ہی حکم ہے، یونیورسٹی سے گھر اور گھر سے یونیورسٹی، نینا نے منہ بگاڑتے ہوئے کہا۔ مسز خان زادہ، آپ کو جو بھی سوشل ورک کرنا ہے مجھے بتائیں، میرے ساتھ جائیں، آپ کو کون روک رہا ہے؟ مجھے آپ کے اکیلے جانے پر اعتراض ہے، وہ بھی صرف اس لیے آپ کی سمجھ تھوڑی چھوٹی ہے کیونکہ آپ کی عمر ابھی کافی کم ہے۔ ارمان چہرے پر تبسم سجائے خوشگواری میں بولا تھا، اور ویسے بھی اب تم مسز خان زادہ ہو، نینا شاہ نہیں جو کہیں بھی منہ اٹھا کر چل پڑتی تھی۔ نینا نے ارمان کی بات کاٹ کر منہ بناتے ہوئے مکمل کی تھی۔ ارمان خان نے گھور کر نینا کو دیکھا تھا۔ کیا مسٹر خان، آپ مجھے ایسے کیوں دیکھ رہے ہیں؟ 1000 دفعہ کا جملہ ہے جو میں آپ کے منہ سے سن چکی ہوں، نینا نے روٹھے ہوئے انداز میں کہا۔ ارمان خاموشی سے ڈرائیو کرنے لگا۔ گاڑی یونیورسٹی کے گیٹ پر رکی تو نینا اترنے لگی تو ارمان نے دروازہ لاک کیا۔ نینا نے سوالیہ نظروں سے ارمان کی طرف دیکھا۔ ارمان نے آگے ہو کر نینا کا دوپٹہ شانوں پر پھیلایا تھا جو کہ نینا کے ایک کندھے پر جھول رہا تھا۔ مسز خان زادہ، میں آپ کو بار بار اس لیے باور کرواتا ہوں کہ آپ مسز خان زادہ ہیں کیونکہ ہر دفعہ میرے کانوں کو یہ لفظ بہت بھلا لگتا ہے کہ نینا شاہ اب نینا شاہ نہیں، صرف ارمان خان کی نینا ہے۔ اس کے لیے تمہیں ساری عمر اپنے نام کا حوالہ دیتا رہوں گا، ساری عمر اپنے لفظوں سے باور کرواؤں گا کہ تم صرف میری ہو، صرف میری، صرف ارمان کی نینا۔ ارمان نے نینا پر جھکتے ہوئے سرگوشی نما آواز میں کہا تو نینا کے دل کی دھڑکنوں نے سپیڈ پکڑتے ہوئے چہرے نے گلال چھوڑا تھا۔ نینا نے نظریں اٹھا کر ارمان کو دیکھا جو مل کر اس پر جھکا گہری نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ نہ جانے کیوں تو اب مجھے اچھا لگنے لگا ہے، روح اور دل سے مجھ کو تو سچا لگنے لگا ہے۔ میرا دل بے وجہ ہی دھڑکنے لگا ہے اب کیوں، میرا دل بے سبب ہی بہکنے لگا ہے کیوں؟ یہ میرا پاگل پن ہے یا میرا دیوانہ پن ہے؟ سمجھ پائی نہ میں تو، تھوڑا سا پیار ہوا ہے، تھوڑا ہے باقی۔ مسٹر خان، نینا نے گہرا سانس لیتے ہوئے ارمان کو پکارا جو تقریباً اس پر جھکا، اپنی گرم بھاپ جیسی دہکتی سانسیں
اس کے چہرے پر چھوڑتے ہوئے اسے پورا کا پورا دہکا رہا تھا۔ ارمان نے بھاری مخمور آواز میں سرگوشی کی۔ مسٹر خان یہ یونیورسٹی ہے، پلیز مجھے جانے دیں، کوئی دیکھ لے گا۔ نینا نے ذرا سی نظریں اٹھا کر لرزتے لبوں سے کہا، کوئی بھی نہیں دیکھ رہا، گاڑی کے مرر بلیک ہیں۔ ارمان تھوڑا اور قریب ہوا۔ مسٹر خان جانے دیں پلیز، نینا نے بے چارگی سے کہا۔ جانے دے دوں مگر تمہارے دہکتے ہوئے گلابی گال اور تمہاری بے ترتیب دھڑکنیں تو کچھ اور کہہ رہی ہیں۔ ارمان نے نینا کے گال پر انگلیاں پھیری تھیں جو لال سرخ ہوتے آگ چھوڑ رہے۔ مجھے اس دن کا انتظار ہے جب آنکھ سے آنکھ ٹکرائے گی تو کیسی چنگاریاں اٹھیں گی جو تمہیں اپنے لپیٹ میں لیتے ہوئے تمہیں میرا دیوانہ بنا دیں گی۔ میں اپنے جنونیت بھرے لمس سے تمہیں دہکتا ہوا شعلہ بنا دوں گا۔ ارمان نے مانی خیزی سے بھاری گمبھیر آواز میں کہتے ہوئے نینا کے آگ نکلتے ہوئے گال پر اپنا لمس بکھیرتے ہوئے پیچھے ہٹا تھا اور دروازہ لاک کیا۔ نینا جلدی سے کانپتے ہاتھوں سے دروازہ کھولتے ہوئے باہر نکلتے ہوئے یونیورسٹی کا گیٹ عبور کر گئی تھی۔ اس کی چال میں واضح لڑکھڑاہٹ تھی جسے ارمان محسوس کرتے ہوئے گہرا مسکرایا تھا۔ اف، ظالم حسینہ نہیں، ظالم بیوی، ارمان نے زیر لب بڑبڑاتے ہوئے نینا کا سراپا یاد کیا تھا اور پھر گہرا سانس بھرتے ہوئے گاڑی سٹارٹ کی۔